और मजदूर से कि दामन वक्त में गुंजाइश समेत ये मुफस्सल बहस व्यायत भी, लेकिन हमारी मिजाज के मुताबिक ये एक किस्म की पहला से चीज़र वही पिन पा, लेकिन चाहना मुकर्रर अव्वल करे तकाज़े बहुत मुकर्रर साने करे तकाज़े करना अव्वल मुनासिबत दिखा चुन चिकली हो जिंदा ज़हनी आमदे की, लेकिन दो महसूस बहरहाल कि खिदमत ला सूरह कौसर तिलावत बेशरफ हासिल बस। सूरह कौसर देवा कदला नाजिल सोंस आस बिन नवाइस कि पैगंबर लता आना मिन मसोंस कि अब तर्ज है वाच पैगंबर लमा दुख सोंस वाच पैगंबर तसल्ली कर सूरह कौसर नाजिल बस। इन्ना कल कौसर लेंगे रसूल यहाँ गमगीन चाहो ना यहाँ कौसर आता बस। फसल्ली लिरब्बिक वन्हर, यहाँ इस फ्याबियस और कुर्बानी में इन शानिका हुवल अब्तर कि दे ज़रखान तुम खुदा अब्तर वायद येरी शानी गुस्ताखी बिहान तुम खुदा अब्तर वायद येरी नस्ल को ता क़यामत बाकी करती। कुरानी वाज़िह मौजिज़ाइन, कुरानी वाज़िह चैलेंज कि दुनिया ला चैलेंज मीन्स कि पैगंबरी नस्ल पचान से अगर छन चुप चलत जिसनारे किताना छन में ता क़यामत खुदा से बाकी अक़ीद गाना वाज़िवत कि बनी उम्मियना बनी अब्बास पुंस ज़ुर्रियत फ़ातिमी का आल मोहम्मद कहते थे जुल्म चिबस कि कौन लकुतान सादात इन ज़रे वाज़िह ब्यायत पो अयान ब्यायत पो मुश्किल बत पा गार सादात चिकथोना को क्यों सर यंग मुतासना मकसद देवार इन चुनाई ब्या सादात कुन खूनी का देवार खड़ा दे तो बेसना दरों थनमन बनी अब्बास न बनी उम्मिया पे तज़किरा वामेर आले मोहम्मद न आले मोहम्मद ज़ुर्रियत तज़किरा वासुस सुभान अल्लाह। विचार कुरानी सी वाज़िह बेसियत पा कि पैगंबरी शानी गुस्ताखी बिहान कुन दोंग नस्ल कुन अब्तर वायपिन दोंग अब्तर वायपिन दोंग बुरे दवायपिन मगर ये नस्ल को ता क़यामत बाकी खड़ती है पैगंबर ला तसल्ली मगर तसल्ली में चिब्यास तसल्ली में बिबाल ला पैगंबर ला जनाब ज़हरा है शक्ल में पहुंची शस्ते बस तो ये माहौल पर भी इन पा दे माहौल पर भी इन पाया कि दे माहौल पर भी नु बोंगस क्या है पुले की छल बा इन पा दे अरबी माहौल पर भी नु बोंगस क्या चीना कौन सी कुछ छल बो नजम से दे स्क्यां खेरे न दफन लेता अगर कौन मोहलत थक ना बाल खेरे दफन लेता या स्केस भी बाहला दफन लेता अगर कौन दो पता मवाचुन जी चोले सोंसे ना दुम कौन खेरे दफन ले आया सकता दे माहौल पर भी नु पैगंबर ला कौसर शक्ल नु कि सूरह कौसर तफसीर नु फातिमा शस्ते बस जनाब फातिमा शस्ते बयाना मुमकिन है कि क्या तारीख में औमा सोचे फातिमी इस्तकबाल ला पैगंबर ला से पालो पैगंबर से फातिमा खुली जगह भी गया पालो पैगंबर से फातिमी ला कौन बो से मिल पालो मुमकिन इनमें मुस्तरिस पैद पो या नबी अल्लाह या नसीम हमों दिचे ताज़ीम ची दिचे तकरीम ची
Ngai mahol paving muyat pin ki bongas ke na demi la thel bayin da to la thel bayin dem da to vari de bongo nango arin ez zillati ba'is bayin magar yang ye bongo la dite izzat ikram chichabe inda putis pe aqid पैगंबर सीधे जवाब पविंग नदिका से पविंग को यकीन कि किती बंगम किती पारे नंगो आरिम किती बंगम किती पारे जिल्लते बाइस दन्ना नि ज़हरा खुदावंद आलमीसी नि पारे इज्जत बाइस बस दुनिया दी मुताम सुभान अल्लाह क्या नस्ल पैगंबर जनाब ज़हरा इन जारी बियायत पर खुदाई मशीयत युत्पा कि पैगंबर से देते इज्जत एहतराम ल चालास आया पैगंबर खुदी बों इंदर लाकिन पा या खुदावंद आलम हुक्मियत पैन पा हुआ मा यंतिक अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्य यूहा बिमिस्ताक़ियत बिनबी खुदावंद आलम हुक्म अलावा खुदी يعني اللبلة جنبش من ما يتبنبي سيتيكا سالبيونس الفاطمة بزعة من فاطمة نيتو كراي فمن أبغزها أبغزني أسجار سوتيجس فاطمة لا فاطمة ناراز بك فاطمة لا دوخشوك فمن أبغزني وسينا لا دوخشوك أنا سوكسين فمن أبغزني أبغز الله गार सूची की सिंहाला दोक्षु ना गार सूची की नाराज बेस ना खुदा नाराज बेस भी चा खुदा ना फातिमी इलाको मजबूतियत पा लेगी मजबूतियत पा इलाके इला फातिमा ना खुदा वंदे मुताल ज़ादी मुताल्लुक देने पा कि तबरिंग दलाइल तबरीन नो बयान बिया सोलता हदीस पे इति खिदमत ला हुसैनी नो बयान बिस्पा कि फातिमा जाज़र फातिमा ला ज़हरा जाज़र बिन जवाना बयान बिया सोस फातिमा ला ज़हरा दो वज़र बिन पा कि खुदावंद आलम ज़ुकुरी अज़मत नूरी का ज़हरा खलक बिस्पा सुभान अल्लाह दो बारी जनाब फातिमा ला ज़हरा ज़र का सल फातिमा ना खुदावंद आलमी दराबितो चियत पा जनाब ज़हरा सी बियस पी लस्कुन कुरान शक्ल में नज़ूल करता लीन फातिमा ना खुदावंद आलमी इर्तिबात को इर्तिबात फातिमा खुदावंद आलमी नज़दीक खुदावंद मुताल नज़दीक फातिमी शानियत पे चियत पा कि फातिमा की लश्ती बस ना आया नाज़िल करता अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद दबी ज़मीन के शेख अब्बास अपने लाकुरी पूरी से प्रयासों बाबा यानी से मसद मफातिह जिनान भी से मांग किताब ये दुआ कुनी de dua kun de kitab dua ashin chiyo de kitab kun matalba mafatil jinani miyon si chata la ko zyada epin cha miyon si mafatil jinan sale korbi zer bana Sheikh Abbas अपने से पूरे पूरे जवाब मिले ना से mafatil jinan से चम बचिक de hadiya bespin pa jinaab ज़हरा में तख्सिका नी कमाल में जनाब ज़हरा कमालिन सुची mafatil jinan sale सुभान अल्लाह अगर नता से खुलूस अमल ची का अगर लश्त ना जनाब ज़हरा में तख्सिका अगर ना दिलस पर सवारो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज दुई बाल्ला कि जनाब ज़हरा खुदा ने जैसे जनाब ज़हरा ला मुज़िनियत अगर मतन से इबादत भी इंदस्नारे वाज़ी है ये दोज़ख पुलशिक से जन्नत पे तलबी भरी भी मती दुआ पसंद यो
कि नया मुस्लिमी का हरगा शिक जरे आले मोहम्मद नई मौत को वाकई सोन शिक जरे चा जहन्नम में मिथुन जन्नत में खेरुक जरे मगर शहजादी कौनेन फातिमा ज़हरा से इबादत पूछी भरी बेन पा जो खुदावंद ज़ात को लायक इबादत से बेन पा चा फांश कौनेनी यानी जन्नती गुस्तरीन कुनी सरदार इन जरे पैगंबर से दोनों बशारत मिने यत्ता तो भी बावजूद पूरी इबादत पथों से में हैरान गत बयान दिया सोंसत कि जनाब ज़हरा बुखमू शठन सोंसत पालो इबादत की वजह से लाखों रेंटक स्क्वायर की वजह से का लाखों लशाह सोंसत पा चा नंग दस ब्याह पोसा इबादत शुमार बसे मकसूद में कि दे जो लस्कुन गांव मस्ती से तांगो लेकिन मौका सोना इंशाअल्लाह यंग आइंदा मजालिस कुन दे मुनासिबत कुन से गुफ्तगू होगी चाहने की मुस्लिमों में ब्याह लस्कुन इबादत अलावा ब्याह इबादत के अलावा नंग रोज़मर्रा बे लस्कुन सरसे से तांग सकते पैगंबर से इबादत फातिमा लदी इबादत तज़किरो भी नु पैगंबर से दे नंग नुवा युत बे लस्कुन गांमा चांद से सवाब युत जरबो जनाब फातिमा सरसे से तांग सकते बहरहाल मुख्तसर बत जनाब फातिमी कद्र मंजिलत पोचियत पा या अली लपतयत पा या पैगंबर लपतयत पा चाज बना जनाब फातिमी मंजिलत को खुदाई नजदीक चियत जरबो या अली ला या पैगंबर ची भरी पतयतिन पा चाजर बना लैलतुल क़द्र मिस्ताक करार तांसत फातिमा लैलतुल क़द्र पोया आइमा मासूमीन लदरक सोबिन गार दुनिया मखलूक चिक लदरक सुलदर यानी दरक सोहमत की लैलतुल क़द्र पोची इंजर वाइको लैलतुल क़द्र पो ची इंजर वाइको गार यानी मखलूक चिला दरक सोहमत जो न चुप फातिमा लैलतुल क़द्र मिस्ताक करार तांसत पा फातिमी क़द्र मंजिलत पो खुदाई नजदीक चियत जरबो या अली लपतयत या नबी लपतयत पा दोई भरी हदीस किसाई मशहूर मारूफ हदीस नती रोज मर्रा मजलिस कुनी आना यानी मजलिस पा बदुन ला बयान गत की हदीस किसाई तिलावत को कि जनाब जाबिर सिरना यानी रिवायत सोंसत कि फातिमी उनको सजरे फातिमी चिकोस यक्ति पैगंबर शख्स कसल बिउस नि बदनी ज़ुअफ़ महसूस वत ज़बना जनाब ज़हरा से ची कसल बिउस नया दी ज़ुअफ़ पबिन खुदाई पनाही पैगंबर ल बदनी ज़ुअफ़ महसूस वाना गार सोंस जनाब ज़हरा इस्तावे का सोंस चा कद्र मंजिलत पो पैगंबर लमुज़नियत पा पैगंबर ज़ुअफ़ गाना पूरा सोच जनाब ज़हरा इस्तावे गाना पूरा सोच قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام جاكوني نجحتي يعني ني بابا ني شرا ني نامبو من داخل سونس السلام عليك يا فاطمة فاطمة يريد نسأل عن بدو بسون فقلت عليك السلام السلام جواب زوق بالله إني أجد في بدن ضعفا پیغمبر کسل مسنی بدن نزوع محسوس منه فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه يا بابا نيان دي ضعف لنا خداي لقمني خداي فارين
या फातिमा ایتینی بالکسای یمانی پیغمبر چی کسل بیومد یا فاطمه کسای یمانی کیوں فغطینی پیغمبر اس کیوں سے نفاما گونز بلکہ جناب زهراء کسل بیومد فغطینی ده چادر بنی دکتری تون فآتیت بالکسای یمانی فغطیته جناب زهرا چی کسل بیومد ناسی چادر یمانی کیوں سے نا پیغمبری دکتری تانس دوی بالا چی سن وصرت انظر الیه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله جناب زهرا سے پیغمبری کا چادر یمانی تنگ مونا چی تھومت پیغمبری دے نور پو بکا دنے نور چی ظاہر سن گویا چودوی چان نچوخ پسان سان سن روشن سن پیغمبر الوینو زوب محسوس وینت پا پیغمبر الوینو یعنی زوب محسوس وانا پیغمبر دے زوب پو دور بیالا در فاطمہ زہرائی کا انس در فاطمہ زہرائی کا انس ندب زوب پو بھی یعنی شفایا بی بری چی کیوں چادر فاطمہ کیوں چادر فاطمی بدولت پیغمبر زوب پو خدا بند عالم سبحان اللہ احسن دیو بھی کہتا اختتام بت خدا بند متعالی بارگاہ ہندواب خدا بندہ نیال سا گار بیماری چک نئی اندر چاہے روحانی بیماری چاہے جسمانی بیماری بحق زہرا نئی بیماری دور ہو چکے آمین یا اللہ بحق محمد و آل محمد دینام بولی کہ رحمت و برکات نزول ہو چکے آمین یا اللہ بحق محمد و آل محمد نیا نجف اشرف علوم دینی حاصل بیا کری اونسیو نیا لدین علوم کنینا نئی سنین کنینا دے علوم کے نورینا نور چی نئی سنین کنینا منور وچک سے نیا لدین نور پو دنیای گوشہ گوشن تھون چک پای پی توفیق شدر سیاد آمین یا اللہ بحق محمد و آل محمد نیا لنگئی مقاصد کنینا کامیابی شدر سیاد آمین یا اللہ بحق محمد و آل محمد دنیای گار گوشہ گوشن محبان آل محمد یدنا کون دشمنی شر کنشن محفوظ قیام آمین یا اللہ بحق محمد و آل محمد گار مؤمن مومنات چی مریض ایرنا